अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अख्तरज़ एडवोकेट। आजकल सुबह पंजाब में जो बुरहान पैदा हुआ है उस हवाले से कि हलफ जो है वज़ीर आला का क्यों नहीं लिया जा रहा, और इस सिलसिले में जो गवर्नर है वो क्यों इवैड कर रहा है, उसमें अब हाई कोर्ट लाहौर में रुजू किया गया है। तो इस हवाले से हर किसी को बहुत जल्दी पड़ी हुई है और वो कानून को सामने रखने की बजाय जल्दबाजी में ही फैसले कराना चाहते हैं। अब देखें ना, आर्टिकल 104 जो है वो बिल्कुल वाज़ेह है कि अगर गवर्नर मौजूद नहीं है, मुल्क से बाहर है या किसी और वजह से अवेलेबल नहीं है, तो उसकी जगह स्पीकर जो है पंजाब असम्बली वो उसकी फंक्शन जो है वो सर अंजाम देगा। और अगर स्पीकर भी अवेलेबल नहीं है तो फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान किसी को नॉमिनेट करेगा और वो फंक्शंस जो है वो सर अंजाम देगा। उसके बाद जो है आर्टिकल 105 के तहत जो गवर्नर है वो प्रोविंशियल असम्बली जो है उसकी जो कैबिनेट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो कैबिनेट है या चीफ मिनिस्टर है, उसकी एडवाइस पर वो फंक्शंस करने का पाबंद है, लेकिन वो आइन से मशरूत हों, आइन से बाहर तो नहीं जा सकते। अब अगर कोई एडवाइस सीएम की तरफ से या कैबिनेट जो है उसकी तरफ से गवर्नर को भेजी गई है तो उस हवाले से भी वो तकरीबन 15 दिन के अंदर तक वो इसको अपने पास रख सकता है और 15 दिन के अंदर उसको वो रिकन्सिडरेशन के लिए वापस भेज सकता है। अब अगर वो एडवाइस वापस भेज दी है तो उसके बाद कैबिनेट उसको देखती है और फिर दोबारा एडवाइस गवर्नर को भेज दी जाती है, तो फिर गवर्नर के पास फिर 15 दिन का टाइम है कि वो इसको जो है ना उसके अंदर परफॉर्म करे। अब शोर मचा हुआ है कि इतने दिन से चीफ मिनिस्टर का ऑफिस जो है वो खाली है और मुख्तलिफ जो बातें हो रही हैं, हालांकि अब विद इन टाइम ये सारा कुछ होना है, लेकिन सिर्फ जल्दबाजी की वजह से जो है अदालतों को भी बिला वजह इन्वॉल्व करने की कोशिश की जा रही है, जिसके कोई अच्छे नतीजे नहीं निकलेंगे। अब देखें, अब फिर हमारी अदालतें जो हैं वो भी कहीं न कहीं गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा कर जाती हैं। जिस तरीके से वो ऑर्डर पास कर रही हैं तो वो भी उनको इस तरह का जो है इख्तियार, कोई वाज़ेह इख्तियार नहीं है कि आप जो है जाके इस इन जो है फंक्शंस इन एक्सरसाइज ऑफ पावर्स जो कॉन्स्टिट्यूशन ने गवर्नर को या प्रेसिडेंट को दी हैं उसमें मियाद से पहले या वो उनके पास जो वक्त है उससे पहले आप अदालत जो है उनको फोर्स कर सके या कंपेल कर सके कि आप ऐसा करें। तो अदालत जो है अब जो रिमार्क्स दिए हैं प्रेसिडेंट के बारे में कि उनको इज़्ज़त रास नहीं आई, ये बड़े दुख की बात है कि फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसका जो सिंबल है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान होता है, लेकिन एक जज साहब ने बहुत गैर ज़िम्मेदारी का सबूत देते हुए जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, यहाँ पर कोई भी पाकिस्तान का प्रेसिडेंट होता वो वफाक की अलामत होता है, तो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। फिर ये टकराव जो है अदारों का, ये इसकी वजह हम खुद बनते हैं। आज अदालत हर मामले में अगर दखल देगी तो फिर कल यही हादसात जो होते हैं यहीं से जन्म लेते हैं। कल जब दूसरी तरफ से इन तजर्बात की रोशनी में हुकूमतें पावर और अख्तियार में आती हैं या 2/3 मेजॉरिटी हासिल करती हैं
تو اپنے تجربات کی روشنی میں وہ سب سے پہلے انہی چیزوں پر قدغن بھی لگاتی ہیں کہ عدالت جب اپنی کوئی بھی ادارہ اپنی لیمٹس کو کراس کرتا ہے تو اس کا پھر نقصان ہو جاتا ہے اور آگے جا کے یہ کلیش کا راستہ اختیار کر لیتا ہے۔ تو اب یہ جو پروٹیکشن جو ہے، اب اس کی کانسٹیٹیوشن نے پروٹیکشن دی ہے، اس کی جو بھی ان کا جو ایکٹ ہے اس کو پروٹیکشن حاصل ہے۔ اس کے بعد آرٹیکل 248 ہے جو وہ بھی بڑا واضح ہے کہ اب جو پرائم منسٹر ہے، پریزیڈنٹ ہے، فیڈرل منسٹرز ہیں اور منسٹر آف اسٹیٹس ہیں، چیف منسٹر ہیں اور منسٹر آف پروونس ہیں، ان سب کی جو فنکشنز ہیں، وہ پاورز آفس کے رسپیکٹو آف پاور جو دیئر آفس جو استعمال کرتے ہیں، ان میں یہ اکثر مداخلت عدالتیں بالکل نہیں کر سکتی۔ آپ یہ کریں اور یہ نہ کریں، اس طریقے سے کریں، ایسا کوئی اختیار نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ پھر آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ نہ تو پریزیڈنٹ اور گورنر کے خلاف کوئی آپ کرمنل پروسیڈنگ لانچ کر سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی پروسیس جو ہے ان کی اریسٹ کے حوالے سے یا ڈیٹینشن کے حوالے سے آپ جاری کر سکتے ہیں۔ تو پھر جب یہ صورتحال ہے تو پھر قانون جو ہے وہ خود اپنا راستہ بناتا ہے، اور اگر 15 دن ہو گئے ہیں تو کوئی بات نہیں، 15 دن جو ہے وہ گورنر صاحب کو اختیار ہے کہ 15 دن کے بعد بھی دوبارہ وہ ایڈوائس آپ کی طرف واپس ریکنسیڈریشن کے لیے بھیج سکتا ہے۔ اتنی جلدی کیا پڑی ہے آپ کو؟ جب قانون اجازت دے رہا ہے تو ظاہر ہے اس کے بعد جب ایسا ہوگا کہ گورنر فنکشنز نہیں کرتا اور اسپیکر بھی اگر نہیں کرتا تو پریزیڈنٹ صاحب کو کوئی بندہ نامنیٹ کرنا پڑے گا۔ تو جتنی جلدی آپ کر رہے ہیں اس سے اداروں کا ٹکراؤ جو ہوگا، اس کے جو نتائج ہوں گے وہ بڑے خطرناک ہوں گے۔ اس لیے ٹھہراؤ ہماری سیاست میں بہت ضروری ہے، ٹھہراؤ کی پالیسی اختیار کرنی ضروری ہے، کانسٹیٹیوشن کو فالو کرنا ضروری ہے۔ عدالتوں کو بھی کانسٹیٹیوشن کا پابند بنایا گیا ہے کہ آپ بھی اپنی لمٹ سے کراس نہیں کر سکتے، اور جس طریقے سے جو ورڈز استعمال کیے جا رہے ہیں اب ان اداروں کے لیے جن کو پروٹیکشن حاصل ہے اور جو وفاق کی علامت ہے ادارہ، تو اس طریقے سے سیاستدان بعض دفعہ خود ہی اپنا نقصان کرتے ہیں، اپنے ادارے کا نقصان کرتے ہیں، جو آگے چل کے ایک نظیر بن جاتی ہے، اور پھر عدالتوں کو بھی موقع مل جاتا ہے کہ وہ مداخلت کرتے رہیں کیونکہ ہم خود ہی دعوت دیتے ہیں۔ اس لیے وی شوڈ سی ہاؤ دا وائنڈ بلوز، کہ دیکھنا چاہیے کہ کتنے جو ہمارے اسٹیچوٹری ٹائم ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر یہ سارا کچھ ہونا ہے، جلد بازی نہ کریں، اور یہ حلف بھی ہو جائے گا، اور کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے مطابق پریزیڈنٹ خود اس کا اہتمام کرے گا، اسے خود ہی کرنا پڑے گا، یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالی ہمیں پاکستان کے لیے صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے اور ہم اپنے ملک کی خدمت کریں، نہ کہ کلیش کا راستہ اختیار کریں۔ السلام علیکم۔